अस्सलाम वालेकुम जी। लंदन से गुड आफ्टरनून। आज ज़रा देर से वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जहाँ भी रहें अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो मामला ये है कि जहाँ तक तो आज 16 दिसंबर के हवाले से गुफ्तगू है, जिसमें ज़ाहिर है सकूत ढाका शामिल है और ज़ाहिर है कि APS का सानिया है बहुत बड़ा। उस पर तो मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आज सबसे अच्छी बात असद तूर ने अपने वीलॉग में की है और मैं आपसे मैं गुजारिश करूँगा कि वो ज़रूर उसका वीलॉग देखिएगा। असद तूर, जो लोग नहीं दोस्त जानते, असद जैसे असद होता है ASAD, अल्फ़ा शुगर अल्फ़ा डेल्टा असद, तूर टैंगो ऑस्कर रोमियो यानी TOOR टूर, असद तूर। इनका यूट्यूब चैनल 16 दिसंबर के हवाले से वो इतना कुछ उन्होंने कह दिया। बेसिकली एक वीलॉग क्या, मातम है, दुख है, एक सच्ची कहानी है जो एक खालिस और खरे पाकिस्तानी ने जिस तरह के जज्बात में वो सुना सकता है उस तरह से असद तूर ने सुनाई है। तो लिहाजा वहाँ तो मैं अब नहीं जाता, बस आपसे गुजारिश कर दी है। तो मैं गुफ्तगू करना शुरू करता हूँ जो हमेशा गुजारिश करता हूँ कि सबसे बड़े ज़ालिम कौन है? दीन फरोश, मज़हब फरोश, पर्दा फरोश, बुरक़ा फरोश, हिजाब फरोश, तस्बीह फरोश, मुसल्ला फरोश, हज फरोश, ये जो कहते हैं ख़ुद को अलहाज और इस तरह के लोग, दाढ़ी फरोश। देखो ना किस कदर ज़ालिम लोग हैं जो दीन को बेचते हैं, अल्लाह और उसके रसूल के नाम को बेचते हैं। और ये बुरक़ा फ़रोश और ये हिजाब फ़रोश, ये पीर परस्ती और शिर्क की तरफ ले जाने वाला रास्ता, ये बुशरा बीबी जो हैं उनकी ऑडियो लीक सामने आ गई है। और उस ऑडियो में आपने सुन लिया कि वो बनी गाला के निगरान से गुफ्तगू ये हो रही है कि जो जेवर आए हैं, MS ने, मिलिट्री सेक्रेटरी ने वज़ीर-ए-आज़म हाउस से हम पर एतबार किया किस चीज़ का, कि ये जेवर बनी गाला चले गए हैं, कोई रिकॉर्ड ना इनका आए, तो तस्वीर क्यों खींची उन जेवरात की? बनी गाला के निगरान से जो एतराज़ है उस ऑडियो में आपने सुन लिया कि ये बुशरा बीबी फरमा रही हैं कि जो घर के अंदर चीज़ आ गई है जेवर, उसकी तस्वीर क्यों खींची? यानी वो तो डाका मार के, कानून तोड़ के, तोशा खाने से मुतल्लिक हमने कवानीन भी तोड़े हैं, हमने चोरी और सीना जोरी, यानी हम चोरी कर रहे हैं, तुम सबूत के लिए तस्वीरें खींच रहे हो जो कल को इस्तेमाल हो सके। तो जो घर के अंदर चीज़ आ गई उसकी तरफ तो पता लगा। दीन फरोश मुल्ला के घर में कोई चीज़ चली जाए वो कभी वापस आती है? तो ये तो अब या तो वो देखेंगी क्योंकि डकैती की चीज़ है, और या फिर वो ये जेवर देखेगा जिसने उसको खरीदना है, पैसे देने। तो उस शामत उसकी आई हुई है कि तुमने तस्वीर भी क्यों ली। ये होते हैं दीन फरोश, ये जो बेचते हैं ना इस्लाम। क्योंकि इससे पहले पादरी बेच चुका है मगरिब में, ये काम हो चुका है। भारत में ये काम हिंदू पंडित करता है। बाय द वे, ये दीन फरोशी ये यानी सिर्फ हमारे लिए नहीं है, माजी में या अहले किताब, मतलब दूसरे हर जगह जहां भी ये होगा। और भाई बुद्धाइज्म जैसा मजहब, बुद्धा जो सूफी, मतलब है, अगर कोई सूफियाना मामलात में अगर आप चलते हैं ना, हम ये जो ड्रामापन लगाया वो सूफियों के नाम पे, हमारे पास तो हर चीज़ में ड्रामा, सूफियाना में भी ड्रामा है। असल सूफियाना जो आपकी फ़िक्र है अगर आपने देखनी है तो बुद्धा को जाके पढ़ें, वो है सूफियाना जो उसकी जो बीज लगाने वाला, इस तसव्वुफ की जो सोच है वो बुद्धा से जाके पढ़ें। उसके नाम लेने वाले जो जुल्म करते हैं रोंगिया में, जिन्होंने किया मुसलमानों के साथ, तो दीन फरोश जो लोग होते हैं। अब ये इसका एक सबूत आ गया कि वो इतराज़ इस बात पे हो रहा है, हाथों में तस्बीह, चुप करो, कोई नाम ले चुप करो। ये दीन का नाम लेकर डराते हैं, ये मुल्क का नाम लेकर डराते हैं। इनकी हकीकत ये होती है। यहाँ पे मैं जिक्र करना चाहूँगा, बल्कि मुबारकबाद देना चाहूँगा, पिछले दिनों शहबाज शरीफ साहब जो डेली मेल के ख़िलाफ़ मुकदमा जीते हैं, उसमें जो चीज़, बाकी जो तफसीलें आपने, मुर्तज़ा अली शाह की रिपोर्ट है वो आपने देख भी ली होगी, पढ़ भी ली होगी, दोबारा से पढ़ लीजिए, अवेलेबल है। लेकिन जो उसमें पहलू एक नज़रअंदाज हुआ है, मैं उस तरफ तवज्जो दिलाना चाह रहा हूँ, और वो है बैरिस्टर वहीदुज़्ज़मान मियाँ, जो PTI का उहदेदार थे, यहाँ बरतानिया में बैरिस्टर हैं, और उन्होंने शहबाज शरीफ का जो दामाद, अली दामाद, उनका जो केस लड़ा और केस जीते, वो उनका ताल्लुक PTI से था, और PTI ने उनको निकाल दिया है कि उनके ओहदे से बरतरफ कर दिया है कि उन्होंने केस कैसे जीत लिया, क्यों जीता। तो उसकी यानी मैं उनका जिक्र क्यों कर रहा हूँ? मैं ये जिक्र कर रहा हूँ कि वो तमाम पढ़े लिखे लोग, ये बैरिस्टर वहीदुज़्ज़मान ये मियाँ जिनके मैं जिक्र कर रहा हूँ, ये पहलू नज़रअंदाज हो गया है कि वो आदमी PTI में शामिल था, लेकिन उसने ये क्लाइंट यानी प्रोफेशन पे उसने असरअंदाज नहीं होने दिया। और वो शहबाज शरीफ का दामाद खड़ा हुआ खुद गवाही दे रहा है कि वो बैरिस्टर साहब ने मुझसे, यानी वो लेने से पहले, केस लेने से पहले पूरी तफसील पूछी, पूरी डॉक्यूमेंट्स देखे, अपनी तसल्ली की कि ये क्लाइंट मेरा सच बोल रहा है। उसके बाद उन्होंने केस लिया और जीते, जिसकी बर्दाश्त PTI ने निकाल दिया। बहुत मुबारक हो बैरिस्टर वहीदुज़्ज़मान मियाँ को कि PTI से उनको निकाला गया, बहुत मुबारक हो।
ورنہ وہ اس دین فروش اور یہ چوروں ڈکیتوں کی پارٹی سے نکلنے کا یعنی بجائے خود استعفیٰ دیتے. اچھا ہے کہ حق اور سچ کے راستے پہ یہ بندہ چلا اور اس کے نتیجے میں اس کو یہ انعام ملا کہ وہ پی ٹی آئی جیسے بدنام گروہ میں شامل نہیں ہے. یہ تمام جتنے پروفیشنلز باقی برطانیہ، یورپ، امریکہ، کینیڈا میں بیٹھے ہیں اور پاکستان میں بیٹھے ہیں پی ٹی آئی کا سپورٹ بیس، وہ دیکھے کہ اس بیرسٹر وحید الزمان کے ساتھ کیا ہوا ہے. وہ اپنے کلائنٹ کا کیس جیتا ہے، یہ اس کا جرم بنا دیا گیا، اسے پارٹی سے نکال دیا گیا. یہ تبدیلی لائے تھے، یعنی خاندانی آمریت کے خلاف اٹھے تھے اور ملاؤں کی آمریت میں چلے گئے، دین فروشوں کی آمریت میں چلے گئے، پیری اور مریدی میں چلے گئے. اس سے تو کہیں بہتر خاندانی نظام ہے میرے بھائی. یہ تو ایسا خوفناک نظام ہوتا ہے پیری مریدی والا، اس میں تو یعنی سوال کرنے کی ہمت ہی نہیں، یعنی اجازت ہی نہیں ہوتی اس طرح سے. وہ جو ڈکیتی مارے بس کہو ٹھیک ہے. تو یہ جو پروفیشنل سپورٹ بیس پی ٹی آئی کا ہے، جو آج بھی شعور رکھتے ہیں، خدا کے واسطے جذبات سے نکل کے دیکھیں. یعنی اس پیری مریدی، ان لوگوں کے لیے اپنی زندگیاں خطرے میں ڈالنی ہیں، ان لوگوں کے لیے آپ نے فوج کو گالیاں نکالی ہیں، ان لوگوں کے لیے آپ نے آصف زرداری، محترمہ بے نظیر بھٹو دنیا سے چلی گئی، میاں محمد نواز شریف، بیگم کلثوم نواز، جو دنیا سے چلی گئی، ان لوگوں کو بغیر دیکھے، بغیر کسی ثبوت کے گالیوں پہ گالیاں نکالتے چلے جا رہے ہیں آپ ان لوگوں کے لیے. اس پہ ذرا میں آپ سے کہوں گا درد مندی سے غور کیجیے. آگے جناب میں مطلب ہے کہ ظاہر ہے کہ آدمی رہ تو نہیں سکتا، سو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں. بات یہ ہے جی کہ افغانستان کا معاملہ یہ نہیں ختم ہو رہا. وہاں آپ جتنا مرضی نظر انداز کریں، آپ نہ زیر بحث لائیں میڈیا میں، اٹیکس آ رہے ہیں وہاں سے. اور میں آپ سے گزارش کروں کہ اکانومی کا جو حال ہے اس کے بارے میں آپ سے کیا کہوں. وہ سارے کا سارا غصہ وہ ایک آدمی کو سامنے رکھا جاتا ہے، اسحاق ڈار، اور ادھر نکال دیا جاتا ہے. میں مختصر گزارش کروں گا کہ آپ اسحاق ڈار کی جگہ ذرا خود آ کے اس کی جگہ پہ آ کے خود کو رکھ کے سوچیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس آدمی اسحاق ڈار، یعنی اس کو ضرورت ہی نہیں تھی کہ وہ جا کے اس میس کی ذمہ داری اٹھاتا، اس بربادی کی ذمہ داری اٹھاتا. وہ صرف اس لیے گیا ہے اور اس نے ذمہ داری اٹھائی ہے کیونکہ وہ دیانتداری سے چاہتا ہے کہ پاکستان کی اکانومی کو بچایا جائے، سنبھالا جائے، اور آئندہ الیکشن میں صرف نون لیگ نہیں بلکہ پیپلز پارٹی، مولانا فضل الرحمان، یہ سارے پی ڈی ایم کی حکومت کے پاس کوئی چیز ہو، ریلیف ہو، لوگوں کو سہولت دینے میں یہ کامیاب ہو. یہ ہے نیت اسحاق ڈار کی، اس لیے جا کے بیٹھا ہے. اب آپ اس کی جگہ پہ ہوں، آپ نے دنیا سے ہی بات کرنی ہے نا، مالیاتی اداروں سے بات کرنی ہے، بیرونی حکومتوں سے بات کرنی ہے. تو جب آپ مالیاتی اداروں سے یا بیرونی حکومتوں سے جا کے کوئی نیگوشیٹ کریں گے تو وہ نکال کے آپ کے سامنے وہ حقائق نہیں رکھیں گے جو پاکستان کے اندر بیان کیے جا رہے ہیں. اسحاق ڈار کی اپنی پارٹی کے لوگ کیا کہہ رہے ہیں پاکستان کے ڈیفالٹ ہونے کے بارے میں، لکھ کر بتا رہے ہیں، ٹیلی ویژن پر بیان کر رہے ہیں. پی ٹی آئی کیا کر رہی ہے، وہ تو چلو اپوزیشن ہے، اپنی پارٹی کیا کر رہی ہے. تو یہ سب کچھ یہ ڈیفالٹ کے نعرے لگا کے، بدحالی کے نعرے لگا کے ہم اسحاق ڈار کو کمزور کر رہے ہیں یا پاکستان کا بیڑا غرق کر رہے ہیں. اچھا، اسحاق ڈار کے پاس صوبائی حکومتیں نہیں ہیں، نواز شریف کا کوئی لینا دینا پنجاب کی حکومت سے نہیں ہے، سندھ حکومت سے نہیں ہے، پختونخوا کی حکومت سے نہیں ہے، بلوچستان کی حکومت کو ہر کسی سے بھی کوئی لینا دینا نہیں ہے. تو وہ صرف وفاقی حکومت لے کے بیٹھے ہیں. تو جو وہ کر سکتا ہے بندہ، پیٹرول میں مثال کے طور پہ اس نے کمی کر دی، کمال کر دیا ہے. اس سے زیادہ یعنی وہ جتنا ممکن ہے وہ کر رہا ہے. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایک انتہائی، وہ مولانا طارق جمیل نے کہا تھا نا عمران خان کے بارے میں، اس کو تو اجڑا ہوا چمن ملا ہے میرے مولا. اب ذرا 4-5 کروڑ اسحاق ڈار صاحب اپنی جیب سے دیتے طارق جمیل کو، طارق جمیل یہی دعا ڈار صاحب کے لیے بھی کر دے گا. اجڑا ہوا چمن. اور بھائی میرے، جو حالت جس میں اسحاق ڈار کو اکانومی ملی، نمبر 1 یہ، اس کے بعد یہ کہ صوبائی حکومت مہنگائی کو وہ کیا کرے، مقامی انتظامیہ وہ کنٹرول نہیں کرتا. یعنی جو ڈی سی ہیں، جو آپ کے ڈی سی اوز ہیں، جو پولیس، یعنی مقامی تاجر، دکاندار، یہ جو آرٹیفیشل انفلیشن ہوتی ہے، ذخیرہ اندوز کرتے ہیں، اپنا ذخیرہ یہ جو کر کے رکھتے ہیں، جعلی مہنگائی آرٹیفیشل، اس کے اوپر جو چیک رکھنا ہوتا ہے، یہ مقامی حکومت، صوبائی حکومت کا کام ہے. اسحاق ڈار کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. جتنا ریلیف ہو سکتا ہے وفاقی لیول پہ وہ دے رہا ہے، اس سے آگے وہ کیا کرے. لیکن کوشش کر رہا ہے. ہم کیا کر رہے ہیں، اس کو ٹارگٹ کر کے تنقید، تیر پہ تیر. کس کی خدمت ہو رہی ہے؟ افراد سے لڑ رہے ہیں، اداروں سے لڑ رہے ہیں، پارٹیوں سے لڑ رہی ہیں. اکانومی کا کوئی، میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ ایک سابق وزیر خزانہ، موجودہ سابق وزیر خزانہ پر تنقید کر رہا، کھل کے کر رہا، برداشت کیا جا رہا. افغانستان سے مغرب سے وہاں سے اٹیک ہو رہے ہیں. دنیا کے جو خیالات ہیں وہ ہمارے بارے میں بالکل کوئی چھپے ہوئے نہیں ہیں. اور اپنے جو سبق ہم نے اپنی غلطیوں سے سیکھا ہے 16 دسمبر کے حوالے سے، وہ یہ ہے کہ مکر جاؤ،
झूठ बोलो, मुकर जाओ। सकूत ढाका हुआ ही नहीं था, वो तो पीपल्स पार्टी का कसूर था बस। याह्या खान का कसूर नहीं था, वो शराब पीता था, शराब का कसूर था। वो औरतों के पास जाता था, औरतों का कसूर था। वाह जी वाह। अगर याह्या खान शराब ना पीता होता, औरतों के पास ना जाता होता, तो नतीजा मुख्तलिफ होता। ज़ियाउल हक क्या शराब पीता था या औरतों के पास जाता था? उसने जो फैसले किए उसके नतीजे क्या निकले मुल्क के लिए? लेकिन नहीं, मुकर जाओ। पाकिस्तान 27 रमजान को बना था, इसको क़यामत तक कभी कुछ नहीं हो सकता। ओ ऐसी झूठे कौम, ऐसी झूठे लोग यार। ये झूठ पढ़ाया जाता है, ये झूठ बोला जाता है, सुना जाता है, कहा जाता है। ये तारीख से सबक सीखा है 16 दिसंबर से। वो तालिबान एपीएस के बाद भी कुछ ऑपरेशन शुरू हुए थे, लेकिन आपके सामने। वीलॉग इस बात पे ख़त्म करते हैं, हमें किन लोगों से होशियार रहना है। सदियां गवाही दे रही हैं, सदियां। मजहब फरोश तबका ये जालिम होता है, इससे ज़्यादा जालिम कोई नहीं होता दुनिया में, बचें ऐसे लोगों से। फिर उसके बाद वतन फरोश तबका, ये जो वतन फरोशी को सियासतदान बेचे, सरकारी नौकर बेचे, कोई बेचे, वतन फरोश तबका। काम कुछ नहीं करना, बातें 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 बातें। हम मुसलमान हैं, हम इस्लाम है। कौन सा इस्लाम का ताल्लुक रह गया पाकिस्तान से? किस बिना पर खुद को कहते हैं? कुरान मजीद में दर्ज है कि तुमसे पहले की कौमें इसलिए तबाह हुई हैं कि वहाँ ताकतवरों को कुछ नहीं कहा जाता था, कमज़ोरों को सज़ा मिलती थी। देखो कानून और आइन की हुक्मरानी अल्लाह का रसूल बता रहा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर आप मुसलमान हैं, इस्लाम पर यकीन रखते हैं, तो फिर कुरान मजीद से बड़ी कोई बात नहीं हो सकती। वो आपको चला के बता रही है कि आइन की, कानून की हुक्मरानी। ये नहीं हो सकता कि ताकतवर के लिए कानून और कमज़ोर के लिए और कभी तरक्की नहीं मिलेगी। और अगर आप मज़हब पर नहीं यकीन रखते तो कोई बात नहीं, दुनिया की सिविलाइजेशन तहजीब पढ़ लीजिए, आज की दुनिया देख लीजिए, जहाँ पे आइन कानून की हुक्मरानी थी उनकी तरक्कियाँ देख लें, सेकंड वर्ल्ड वॉर में देख लें, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में देख लें, आज तक देख लें। और जहाँ आमरीत ने जुल्म का निज़ाम, वो देख लें, सारे के सारे हारे। पहली जंग अजीम, दूसरी जंग अजीम, आज तक जलील हो रहे हैं। इस बात पर वीलॉग ख़त्म करते हैं कि किसी मुल्क, किसी फ़र्द, किसी गिरोह की ज़रूरत नहीं है कि जो अल्लाह के बनाए हुए कानून हैं वो उनको बदल डाले। ये तो नहीं हो सकता। अगर ये ज़िद जिन लोगों ने पाली है वो आज के ज़माने के अबू जहल हैं, और आज के ज़माने के अबू जहल अगर ये समझते हैं कि वो ताकतवरों को हमेशा बचाते रहेंगे और कमज़ोरों को हमेशा सज़ा मिलती रहेगी और उसके साथ उनको तरक्की मिल जाएगी, इस्तेहकाम मिल जाएगा, तो फिर वो अबू जहल है और कुछ भी नहीं। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान, उसके तमाम हमसायों, दुनिया भर को शाद आबाद रखे। अगले वीलॉग में आपसे मुलाकात होगी। आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।